ट्रियासिक पीरियड यानी आज से तकरीबन 208 से 248 मिलियन साल पहले का वक्त, जब दुनिया के मौजूदा तमाम बड़े आज़म और ममालिक एक ही बहुत बड़े जजीरे या सुपर कॉन्टिनेंट पर मुश्तमिल थे, जिसे पैंजिया कहा जाता है, यानी तमाम दुनिया। इस वक्त की दुनिया के हालात हमारी आज की दुनिया से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। मौसम बहुत ज़्यादा शिद्दत नहीं रखते थे। समंदरों की सतह आज के मुकाबले में बहुत ज़्यादा बुलंद थी। कुतबैन के इलाकों की बर्फ़ भी मौजूद नहीं थी। इस वक्त ज़मीन की सतह पर छोटे और तेज़ रफ्तार डायनासोर पहली बार नमूदार हुए, जो रात में बाहर देखने से कासिर थे। इसी दौरान इक्तियोसौर नामी समंदरी रेप्टाइल ने भी समंदर में तैरना शुरू कर दिया। यूं वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि 208 से 146 मिलियन साल पहले जुरासिक पीरियड का वक्त शुरू हुआ। इस दौरान पैंजिया ने टूटना शुरू कर दिया और दो बड़े जज़ायर में तकसीम हो गया, जिन्हें लोरेशिया और गोंडवाना कहा जाता है। इस दौर में मौसम पहले की तरह खुशगवार और खुश्क ही रहा, मगर मौसम में नमी की मिकदार बढ़ना शुरू हो गई। अभी तक कुतबैन की बर्फ़ भी नमूदार ना हुई थी और ज़मीन दो जजीरों के अलावा सिर्फ समंदरी हिस्से पर मुश्तमिल एक सियारा ही दिखाई देती थी। इस दौर में डायनासोर की नस्लों ने खुद को मज़ीद बढ़ाना और नई मज़ीद नस्लों ने जन्म लेना शुरू किया, जो साइज़ में बहुत ज़्यादा बड़ी थीं, जिन्होंने आने वाले कई मिलियन साल तक ज़मीन पर राज किया। इसी दौरान डायनासोर की एक ऐसी नस्ल ने भी जन्म लिया जिसे पैट्रियोसॉरस कहा जाता है, जो हैरानकुन तौर पर ज़मीनी रेप्टाइल होने के बावजूद उड़ सकती थी। ये तकरीबन 35 सेंटीमीटर लंबी हुआ करती थी, जिसका खोज सबसे पहले जॉन कॉप ने 1834 में सबसे पहले लगाया। डायनासोर की इस उड़ने वाली नस्ल की खुराक दूसरे जानदार मसलन मछली और दूसरे रेंगने वाले जानवर हुआ करते थे। अपने तेज़ तरीन दांतों, लंबी दुम और बड़ी जिसामत की बदौलत इस नस्ल ने आसमान पर राज किया। इस उड़ने वाले डायनासोर की नस्ल के सबसे पहले फॉसिल को आर्कियोपेट्रिक्स कहा जाता है। डायनासोर की एक नस्ल समंदर में भी मगरमच्छों की सूरत में नमूदार हुई और ये तमाम समंदर पर राज करने लगी। ये साइज़ में इतनी बड़ी थी कि अपने से कई गुना बड़े डायनासोर्स का शिकार करके अपनी भूख मिटाती थी। इसका वज़न 8 टन और लंबाई 8 मीटर से भी ज़्यादा थी, जिसको आर्कोलॉजिस्ट सार्कोशियस का नाम देते हैं। सबसे पहले दरियाफ्त होने वाले डायनासोर 1819 में बरतानिया के विलियम बैकलैंड ने दरियाफ्त किया और 1824 में इसे मेगलोसॉरस का नाम दिया, जो बहुत बड़ी जिसामत के मालिक गोश्तखोर जानवर थे। इनकी ऊंचाई 3 मीटर और वज़न 1000 से 3000 किलोग्राम था, जबकि इनकी लंबाई 9 मीटर थी। अपनी दो मजबूत तरीन टांगों, तेज़ दांतों और पंजों की बदौलत ये डायनासोर अपने साइज से कई सौ गुना बड़े डायनासोर्स का भी शिकार करते थे, जबकि हालिया दरियाफ्तों के मुताबिक ये इंतहाई जहानत के भी मालिक थे और हिकमत अमली बनाकर मौका के हिसाब से शिकार करते थे। जिसकी नस्ल का मकबूल तरीन किरदार टी-रेक्स नामी डायनासोर है, जिसे अक्सर आप हॉलीवुड की फिल्मों मसलन जुरासिक पार्क में देखते रहते हैं। ये 40 फुट लंबे थे और खुले जंगलात के अलावा समंदरी इलाकों के पास रहना पसंद करते थे। ये देखने और सूंघने की सलाहियत रखते थे, मगर सुनने की सलाहियत से महरूम थे। इस तरह के ख़तरनाक गोश्तखोर डायनासोर्स की मज़ीद बहुत सी नस्लें भी वजूद रखती थीं, मसलन सेपनोसॉरस, बेरियोसॉरस और जेंटोसॉरस वगैरह। जहाँ तक डायनासोर्स की रंगत का ताल्लुक है, इसका ठोस जवाब किसी के पास मौजूद नहीं, क्योंकि जानवरों की जिसामत की रंगत का तयन मखसूस कीमियाई मादे के ज़रिए होता है, जो फॉसिल्स बनने के दौरान अपना वजूद खो बैठता है, लिहाजा इसकी शनाख्त मुमकिन नहीं। ताहम इस सवाल के मुतालिक बेहतरीन जवाब ये हो सकता है कि हम आज के दौर के मुताबिक मुख्तलिफ माहौल में रहने वाले जानदारों के रंगों को एक पैमाना बना लें। लिहाजा इसके मुताबिक डायनासोर की नस्ल जिसका शिकार किया जाता था, वो माहौल के मुताबिक रंग बदलने की सलाहियत रखती होगी, जबकि डायनासोर की जो नस्लें जहरीली थीं, इनका रंग ज़्यादा चमकदार होगा। मगर दर हकीकत डायनासोर्स की असली रंगत का पता लगाना नामुमकिन है। कुछ साइंसदानों के मुताबिक वो सब्ज़ रंगत पर मुश्तमिल थे, मगर इनके पास इसके मुतालिक कोई ठोस सबूत मौजूद नहीं। दोस्तों, जिसामत के एतबार से ज़मीन पर रहने वाले सबसे बड़े डायनासोर सारपोड्स थे। ये जिसामत में 115 से 130 फुट लंबे थे, जबकि इनका वज़न 70 टन के लगभग होता था, जो चलते हुए ज़मीन को हिलाने के काबिल थे। ताहम ये बहुत आहिस्ता ही चल पाते थे। इनकी गर्दन 46 फुट लंबी हुआ करती थी, यानी इनकी कुल जिसामत का तकरीबन आधा हिस्सा, और ये पौधों को खाया करते थे। जबकि समंदर में रहने वाली ब्लू व्हेल इन डायनासोर से भी जिसामत में बड़ी थी।
اس کے برعکس سب سے چھوٹی جسامت کے ڈائناسورس کی نسل کے فوسلز جو اب تک دریافت ہوئے ہیں انہیں مائکرو ریپٹر کہا جاتا ہے، جو حال ہی میں چائنا میں دریافت ہوئے ہیں۔ یہ 16 انچ لمبے تھے، یہ گوشت خور تھے اور ایک مرغی کے سائز جتنے بڑے تھے، جبکہ ان کا زیادہ سے زیادہ وزن 3 کلو گرام تک ہوا کرتا تھا۔ $65 ملین سال پہلے کے وقت کو کیریٹیس پیریڈ کہا جاتا ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب آتش فشاں پھٹنے کی وجہ سے زمین پر موجود صرف 2 بر اعظم لوئراسیا اور گونڈوانا ٹوٹ کر مختلف ٹکڑوں میں تقسیم ہونا شروع ہو گئے اور آج کے موجودہ بر اعظم اپنی باقاعدہ شکل میں وجود میں آئے۔ اس وقت میں سمندری سطح آہستہ آہستہ گرنا شروع ہو گئی اور موسموں کی شدت اثر انداز ہونا شروع ہو گئی۔ قطبین کے علاقوں پر درجہ حرارت بہت کم ہونے کی وجہ سے برف جمنا شروع ہو گئی اور یوں بڑے بڑے گلیشیئر اور برف کے ٹکڑے جو بر اعظم انٹارکٹیکا اور دنیا کے دوسرے علاقوں میں موجود ہیں وجود میں آئے۔ اسی 65 ملین سال پہلے کے وقت میں آتش فشاں کے پھٹنے کے دوران زمین پر ایک عظیم قیامت رونما ہوئی، جس کے آگ کے گولوں نے زمین پر موجود ڈائناسورس کو صفحہ ہستی سے مٹا کر رکھ دیا، جبکہ پرندوں اور تمام سمندر کی گہرائی میں موجود کچھ مخلوقات مثلاً مگرمچھ اور میگلاڈون شارک وغیرہ اپنا وجود بچانے میں کامیاب رہیں۔ تاہم ڈائناسورس کے خاتمے سے متعلق ایک دوسرا مشہور نظریہ بھی موجود ہے جسے کارٹیف تھیوری کہا جاتا ہے، اور اسے زیادہ تر سائنسدان تسلیم کرتے ہیں، جو 1980 میں لوئس ایلوریس نام کے فزکس کے پروفیسر نے پیش کی، جس کے مطابق ایک بڑا شہاب ثاقب جو 4 سے 9 میل یعنی 6 سے 15 کلومیٹر لمبا تھا، وہ 65 ملین سال پہلے زمین کی سطح سے ٹکرایا، جس نے زمین کی سطح کو تقسیم کر دیا۔ اسی کی بدولت بڑے بڑے آتش فشاں پہاڑ بھی ابل پڑے، سمندری طوفان اور سونامی، ہوائی طوفان اور تیزابی بارشوں نے اپنے سامنے آنے والی ہر چیز کو راستے سے ہٹا دیا۔ اسی دوران شدید دھول اور گرد نے بھی جنم لیا، جس نے کئی ماہ تک ماحول کو گھیرے رکھا، مگر سورج کی روشنی کی بدولت جب فضا صاف ہوئی تو درجہ حرارت گرنا شروع ہو گیا۔ اس دوران بچے کھچے جو جاندار بدلتے درجہ حرارت کو نہ اپنا سکے وہ اپنا وجود کھونے لگے۔ ڈائناسورس کے فوسلز دنیا کے مختلف ممالک مثلاً امریکہ، آسٹریلیا، چائنا، انڈیا، برطانیہ، ارجنٹائن اور پاکستان میں بھی دریافت ہوئے ہیں۔ قرآن کریم جو تمام ہدایت و رہنمائی کا سرچشمہ ہے، اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ آدم علیہ السلام سے پہلے بھی زمین پر زندگی کا وجود تھا، جیسے کہ ارشاد ہوتا ہے، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے: اے محمد، جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا نائب بنانے والا ہوں، یعنی آدم علیہ السلام کی تخلیق، فرشتوں نے کہا، اے اللہ، آپ ایسے شخص کو اپنا نائب مقرر کریں گے جو اس سے پہلے والوں کی طرح خرابیاں اور خون خرابہ کرتا پھرے، جبکہ ہم آپ کی تعریف اور تسبیح و پاکی بیان کرتے ہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا، میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ دوستو، تقریباً 65 ملین سال پہلے اتنی بڑی مخلوقات کا زمین پر موجود ہونا کوئی حیرانگی کی بات نہیں، کیونکہ ان کے بعد دنیا پر تشریف لانے والی مبارک ہستی حضرت آدم علیہ السلام کا قد مبارک 60 گز لمبا تھا، جو آسمان پر موجود فرشتوں کو سلام کیا کرتے تھے، مگر وقت کے ساتھ انسانیت کا قد کم ہونا شروع ہو گیا۔ بہرحال اسلام ڈائناسور جیسی مخلوقات کے وجود کو رد نہیں کرتا، مگر ان مخلوقات کے رہن سہن، ان کی بناوٹ اور تباہی سب سائنس کا علم ہے، جس کا اسلامی عقائد سے کوئی لینا دینا نہیں، اور نہ ہی اس طرح کی دریافتیں ہماری موجودہ زندگی پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ قرآن اور سنت انسانیت کی رہنمائی اور سیدھا راستہ دکھانے کے لیے نازل ہوئے ہیں۔ تاریخ، جیوگرافی، زمینی اور بایولوجیکل حقائق قرآن کریم میں صرف اس حد تک موجود ہیں جتنا انسانیت کے لیے ضروری تھے، ورنہ جس وقت قرآن پاک کا نزول ہوا اس وقت بھی بہت سے ایسے جاندار موجود تھے جن کا ذکر قرآن کریم میں موجود نہیں۔ واللہ عالم۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں بھی کر سکتے ہیں۔ میرا نام ہے حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنسی ٹی وی۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔